बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, जैसा कि ये रमज़ानुल मुबारक में हमारा ऑनलाइन क्लासेस का सिलसिला जारी रहा, तो उसी सिलसिले की कड़ी आज का हमारा लेक्चर जो है वो भी एक आलमी क्लासिक के राइटर जो रूसी मुसन्निफ़ हैं एंटन चेखव, उनके एक अफ़साने पे मबनी है। हम इससे पहले थोड़ा सा अगर लिटरेचर को डिस्कस कर लें कि अदब बुनियादी तौर पर इंसानी जज्बात व एहसासात के इजहार से इबारत है। ये इजहार तख्लीकी तहरीक और मैलान का नतीजा है जिससे आम लोग कम ही बहरावर होते हैं। आम लोग एहसास रखते हैं मगर इसका इजहार नहीं कर सकते। इन्हें ज़ुबान व बयान पे वो कुदरत हासिल नहीं होती वो अपने एहसास को फ़नी इजहार का जामे अता कर सके। लेकिन एक राइटर, एक तख्लीक कार जो है, वो अपने इन जज्बात व एहसासात का जो इजहार है, वो कभी जो अपनी ऑब्ज़र्वेशन को नोट करता है उसको एक किस्सा कहानी की सूरत में पेश करने की कोशिश करता है और यकीनन उससे एक नतीजा निकालता है। वो आज की हमारी जो कहानी है वो भी दरअसल दो लोगों की ट्रेजेडी है। दो लोगों के साथ जो वाक़यात पेश आते हैं और उन दो वाक़यात की वजह से फिर उनका आपस में एक जो तकरार है, जो गुफ्तगू है, जो उनके अलमिये हैं, उनका जो नतीजा निकलता है, वो हम डिस्कस की कोशिश करते हैं। इस कहानी का, इस शॉर्ट स्टोरीज़ का जो नाम है वो एनिमीज़ के नाम से है। इसमें दो करैक्टर हैं, डॉक्टर कैरिलोव और बेओगेन। ये दो लोगों के जो अलमिये यहाँ इस अफसाने में पेश किए जा रहे हैं। असल में एक रात डॉक्टर अपने घर में मौजूद होता है और उसके घर कमोबेश रात को 10 साढ़े 10 बजे नॉक होती है। वो नॉक जब दस्तक होती है, दरवाजे पे जाता है तो वहाँ एबोगीन नाम का एक नौजवान आया हुआ है और वो डॉक्टर से दरख्वास्त कर रहा है कि मेरी बीवी की तबीयत शदीद ख़राब है और मेरे साथ चलो और उसका चेकअप करो। लेकिन इससे पहले जो डॉक्टर घर में मौजूद है उसके साथ एक अलमिया दरपेश है। उसका बेटा, जो अकलौता बेटा है, वो मर चुका है। उसकी मैयत घर में मौजूद है। डॉक्टर और उसकी जो बीवी है वो गमज़दा है, अफसुर्दा है, गिरिया कर रहे हैं, उसके पास बैठे हैं। तो इस दौरान जब दस्तक होती है और फरियादी एक नई फरियाद के साथ आता है और वो कहता है डॉक्टर को कि मेरे साथ चलें और मेरी बीवी की ट्रीटमेंट करें, तो डॉक्टर यकीनन सदमे में है। वो जाना नहीं चाहता, उसे अपनी बीवी की भी फ़िक्र है कि मेरी बीवी यहाँ, मेरा बेटा तो मर चुका, उसके गम में नढाल हुए जा रही है, मैं बीवी को अकेले कैसे छोड़ सकता हूँ, घर में मैयत मौजूद है। खैर, ये जो एबोगेन नौजवान है, ये डॉक्टर को इमोशनली ब्लैकमेल करने की कोशिश करता है कि तुम एक मसीहा हो, मसीहा का काम जो है वो और लोगों को ज़िंदगी देना है, जो होना था सो हो गया। खैर, ये डॉक्टर तैयार हो के उसके साथ चल पड़ता है। नौजवान कहता है कि 1 घंटे में आप घर आ जाओगे तो मेरे साथ चलो ज़रूर। मैं अपनी बीवी से बेहद प्यार करता हूँ, कहीं वो किसी बड़े सदमे का शिकार ना हो जाए, तो लिहाजा मेरे साथ चलो। और होता ऐसे है कि उस इलाका में डॉक्टर यही जो है वो सिर्फ एक डॉक्टर एग्जिस्ट करता है। इस वजह से ये वो चाह रहा होता है कि ये डॉक्टर गो, इसके साथ एक सदमा हो चुका है लेकिन मेरे साथ ज़रूर जाए। खैर, जब एबोगीन उसे अपने घर लेके जाता है, डॉक्टर कैरिलोफ वहाँ जब पहुँचता है तो घर में कोई मौजूद नहीं होता है। एबोगीन परेशान हो जाता है कि ये क्या हो गया।
وہ ادھر ادھر ڈھونڈتا ہے تو اسے تھوڑی دیر بعد پتہ چلتا ہے کہ اس کی جو بیوی ہے وہ بیمار نہیں تھی، دراصل اس نے ایک بہانہ بنایا، اور جیسے ہی وہ ڈاکٹر کو بلانے گیا تو وہ ایبوگین کے ایک دوست کے ساتھ بھاگ گئی ہے، گھر سے فرار ہو گئی ہے۔ وہ یہ موقع کی تلاش میں تھی، اس لیے اس نے یہ سارا ڈرامہ رچایا۔ تو ایبوگین انتہائی پریشان ہو جاتا ہے اور اپنی بیوی کے اس عمل پہ بہت زیادہ افسردہ اور صدمے میں چلا جاتا ہے۔ ادھر ڈاکٹر جو اپنے بیٹے کی میت کو گھر چھوڑ کے آیا ہے، وہ بھی غم و غصے کا اظہار کرتا ہے کہ تم کیسے لوگ ہو، یہ ڈرامہ کیا ہے میرے ساتھ۔ تو اس پہ ایبوگین کہتا ہے کہ تو صرف حرص و حوث کا مارا ہے، تجھے پیسوں کی لالچ ہے، تو میرے صدمے کو نہیں سمجھ رہا۔ ایکچولی اس وقت یہ دونوں لوگ جو موجود ہیں مختلف طرح کے دونوں کے ساتھ المیے ہو چکے ہیں، تو بجائے اس کے کہ یہ ایک دوسرے کو ڈھارس بندھائیں، حوصلہ دیں، یہ ایک دوسرے سے تکرار سے کام لے رہے ہیں، بے یقینی کی صورتحال میں ہیں، اور ہمیشہ یہ تکرار اور بے یقینی جو ہے وہ حقائق پہ غالب آ جاتی ہے۔ اور اسی طرح اس کہانی میں بھی یہی ہوتا ہے کہ یہ جو دونوں لوگ ہیں یہ کنفیوژن کا شکار ہو جاتے ہیں، جبکہ ان کو چاہیے تھا کہ ایک دوسرے کی ڈھارس بندھاتے، ایک دوسرے کو حوصلہ دیتے تو یہ اپنے غم کی صورتحال سے نکل پاتے، جبکہ یہ ایسا نہیں کرتے، بلکہ ایک دوسرے سے تو تکرار سے کام لیتے ہیں اور اپنے مسائل میں اضافہ کرتے ہیں۔ کرنا تو یہ چاہیے تھا کہ ایک دوسرے کا ساتھ دیتے ہوئے ان مسائل سے نکلنے کی، ان صدمات سے نکلنے کی کوشش کرتے۔ ایکچولی جو ہمارے رائٹر ہیں اس افسانہ کے، انٹون چیخوف، تو انہوں نے افسانہ نگاری میں ان کی خاص مہارت جو ہے وہ یہی ہے کہ انہوں نے اپنی مختصر حیات میں، کیونکہ ان کا تعلق بھی ایک متوسط گھرانے سے تھا اور مسائل کا بخوب ادراک رکھتے تھے، تو انہوں نے بھرپور کوشش کی ہے کہ معاشرے کے جو مسائل ہیں ان کو اپنے قصے کہانیوں میں خوبصورت انداز سے پیش کرنے کی کوشش کی ہے، اور اسی سلسلے کی کڑی ان کا یہ جو افسانہ ہے جو آج ہم نے ڈسکس کیا ہے کہ کس طرح انسانی رویے جو ہے وہ وقت کی نظر ہو جاتے ہیں اور ہم اپنے اپنے دکھ کا رونا روتے رہتے ہیں اور ایک دوسرے کے دکھ درد کو نہیں سمجھتے اور ایک دوسرے کے دکھ درد کو کم کرنے کی کسی صورت کوشش نہیں کرتے۔ اگر ہم اس کوشش میں لگ جائیں تو یقیناً مسائل ہمارے کم ہو جائیں گے۔ تو یہ ہماری ایک آج کی جو شارٹ سٹوری ہے، افسانہ ہے، تو کہ اپنی اپنی ذمہ داریوں سے استثناء حاصل کر کے کس طرح یہ جو لوگ ہیں، جو معاشرے کے فرد ہیں، یہ ایک دوسرے کے دشمن بن جاتے ہیں۔ تو اسی لیے اس کا جو ٹائٹل ہے وہ یہی ہے کہ اینیمیز۔